नाज़रीन मोहतरम, जैसा कि आप जानते हैं कि हम इससे कबल भी अपने उन साहिबान ज़ौक़ जो कि सितारों के इल्म से दिलचस्पी रखते हैं के लिए मुख्तलिफ़ बुरूज के बारे में आगाह करते रहते हैं कि उनके हामिल किस मजाज से ताल्लुक़ रखते हैं और उनकी ज़िंदगी में क्या क्या नशेब व फराज मुमकिन हो सकते हैं। आज की इस ज़ेरे नज़र वीडियो में भी हम इसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए दायरतुल बुरूज के चौथे घर यानी बुरूज सरतान को अपना मौज़ूए सुखन बनाएंगे। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीनो हज़रात, अगर आपकी तारीख़ पैदाइश 22 जून से लेकर 20 जुलाई तक है तो फिर यकीन किया जा सकता है कि आपका ताल्लुक़ इसी बुर्ज से बनता है जिसका हाकिम सितारा कमर यानी चाँद को तस्लीम किया जाता है, जिसका उनसर पानी है। यही वजह है कि इसका शुमार आबी बुरूज में होता है। और नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि पानी की सतह पर हर वक्त एक लर्ज़श की सी कैफियत तारी रहती है, जिसके असरात की वजह से माहिरीन नजूम का दावा है कि इस बुर्ज के हामिल ना सिर्फ मतलूब मजाज होते हैं बल्कि उनका मूड बदलते हुए सिर्फ लम्हे लगते हैं। इसके लिए अलामत के तौर पर केकड़े का इंतखाब किया जाता है और यही इसकी वजह तस्मिया भी है, जबकि सरतानी अफराद का खुशबख्ती का अदद 2 तस्लीम किया जाता है और जुमा और पीर इसके लिए 7 दिन समझे जाते हैं। ये लोग बला के हमदर्द और हसास होते हैं, बल्कि आप ये तवक्को रख सकते हैं कि अगर ये कोई बेहतरीन कोट या अपने लिबास का कोई भी हिस्सा किसी ज़रूरतमंद को देखकर उसके हवाले करके खुद वैसे ही घर वापस आ जाएं। लेकिन याद रहे कि वो लोग जिनका ताल्लुक़ बुर्ज हमल, मेज़ान या जिद्दी के साथ हो, उनके साथ सरतानी अफराद का निभा मुश्किल से ही हो सकता है। हाँ, अलबत्ता असद, सुंबला, सूर और जोज़ा के साथ इनकी शराकत को किसी हद तक काबिल कबूल तस्लीम किया जा सकता है। सरतानी अफराद गोल मटोल चेहरे वाले होते हैं। इनके चेहरे पर हर वक्त मुस्कुराहट रहती है। ये लोग सुस्त लेकिन बावकार अंदाज से आगे बढ़ते हैं। इनकी आंखों में गर्म जोशी होती है। मोअज़्ज़िज़ सामईन, सरतानी अफराद के जज्बात में उतार चढ़ाव रहता है। ये चाँद के ज़ेर असर लोग हैं और इसी की तरह पुरअसरार हैं। जिस तरह रात के वक्त समंदर पुरअसरार होता है और इतने ही खुश रूह हैं कि जैसे एक खामोश और ठहरी हुई झील की सतह पर चाँद का अक्स मुस्कुरा रहा हो। ये लोग खदशात, अज़ियतनाक तोहमात, माजी की वबस्तगियों और अपनी खामोशी के सताए हुए होते हैं। ये सब उन्हें पागलपन के किनारे तक ले जाते हैं। ये बेहद हसास बल्कि बाज़ औक़ात इंतहाई सर्द मोहर हो जाते हैं और दुनिया से बिल्कुल कट कर रह जाते हैं। ये लोग अंदरूनी और बैरूनी दोनों किस्म के माहौल से मुतासर होते हैं। इन अफराद पर आप बाआसानी अपना दबाव डाल सकते हैं। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, जैसा कि हमने आपको बताया कि बुर्ज सरतान का हाकिम सितारा कमर है, इसलिए ये काफ़ी पेचीदा है, ये जज्बाती है, हसास है और तासुर पजीर है। 12 बुर्जों में से जिस पर भी कमर का साया है उसकी शख्सियत पर असर अंदाज होता है। इसलिए यह मुमकिन है कि 12 मुख्तलिफ सरतान अफराद हों, मगर एक बात उन्हें यकजा करती है और वो उन सब का बेहद मजबूत और डालानो डोल जज्बाती दिमाग है। ये एक इंतहाई मुश्किल बुर्ज है और ये अफराद अक्सर अपनी अंदरूनी और बैरूनी ख्वाहिशात के दरमियान लटक कर काफ़ी तकलीफदा ज़िंदगी गुजारते हैं। इस पर अफ्तादिया है कि सरतान अफराद काफ़ी हसास वाक़े होते हैं और किसी भी जज्बाती लम्हे से परेशान हो जाते हैं। ये लोग अपने जज्बात के समंदर में तैरते रहते हैं। ये लोग ज़बरदस्ती खुद को काम में उलझाए रखेंगे, मगर इन्हें उस वक्त तक तहफ़्फ़ुज़ नहीं मिलता जब तक ये अपने आप को जान ना लें। अपने आप को समझना कोई आसान बात नहीं है, क्योंकि इसके लिए आपको अपने अंदर मौजूद तमाम शैतानों का मुकाबला करना पड़ता है। सरतानी अफराद पर अक्सर ये नुक्ताचीनी की जाती है कि वो बेहद खुद पसंद हैं। असल में उनके अंदर खुदी नहीं होती, बल्कि अपने आप को मादी दुनिया के जज्बाती थप्पड़ों से बचाने के लिए उन्होंने एक खोल चढ़ा कर रखा होता है। आप कोई मोहब्बत भरा गीत सुनाकर उन्हें रुला सकते हैं। किसी प्यारे मगर बिछड़े हुए दोस्त की तरफ से भेजा गया फूल का तोहफा भी उन्हें रुला सकता है। मोहब्बत के मामले में सरतानी अफराद बेहद हासिद होते हैं और उस वक्त आने पर वो उसका इजहार भी करते हैं। ये लोग मोहब्बत के मामले में आसानी से बेवकूफ़ बनाए जा सकते हैं। नापुख्ता जहन के सरतान अफराद अपने नज़रियात से चिमटे रहते हैं, मगर जब हालात पर उनका कंट्रोल बरकरार नहीं रहता तो फिर वो अपने आप में वापस आ जाते हैं। ये लोग अगर अपने अंदर गहराई में झांक कर देखें तो उन्हें मालूम होगा कि वे कुछ कदर ताकतवर हैं। इसलिए उन्हें सती नज़रियात से बुलंद होकर अमली ज़िंदगी का खुली आँखों से मुशाहिदा करना चाहिए। मोअज़्ज़िज़ सामईन, सरतान अफराद हसास, प्यार करने वाले और मोहतात किस्म के आशिक होते हैं। ये जज्बात का इजहार नहीं करते, बल्कि बाज़ औक़ात खुद को अपने जज्बात का ग़ुलाम बना लेते हैं।
ایسا کرنے سے اگرچہ خود کو نقصان اٹھانا پڑتا ہے، دل کے معاملات میں یہ نازک مزاج، رحم دل اور پیار کرنے والے ہوتے ہیں۔ محبت ان کے نزدیک ایک ایسا مسئلہ ہے جس پر سنجیدگی سے غور کرنا چاہیے۔ یہ جس چیز سے محبت کرتے ہیں اس کے پرستار بن جاتے ہیں۔ ان کے اندر کابت کا مادہ بھی پایا جاتا ہے۔ دل کے معاملات میں حساسیت کا وجہ سے ان کے جذبات بہت جلد مجروح ہو جاتے ہیں، اور اگر ان کے جذبات پر گہری چوٹ پڑے تو ان پر قابو پانا مشکل ہو جاتا ہے۔ سرطان افراد کو اگر کوئی خوبصورت اور حسین و جمیل دوشیزہ مل جائے تو اسے دیکھ کر پاگل ہو جاتے ہیں، اور پھر اس کو حاصل کرنے کے لیے دیوانگی کی حد تک جا سکتے ہیں۔ سرطان افراد کو جس چیز کی فکر ہر وقت کھائے رہتی ہے وہ ہے ان کے مستقبل کا تحفظ۔ یہ کسی مالی بحران میں رہنا بالکل بھی پسند نہیں کرتے۔ سرطان افراد گھر سے محبت کرتے ہیں۔ یہ لوگ اپنے کنوار پن کے مقابلے میں شادی شدہ حالت میں بہت خوش رہتے ہیں۔ ان کی شادی شدہ زندگی میں ذہنی دوستی بڑا اہم کردار ادا کرتی ہے۔ سرطان افراد بچوں سے بڑی محبت کرتے ہیں۔ ان کو اپنے بچوں پر ضرورت سے زیادہ تنقید نہیں کرنا چاہیے۔ سرطان افراد اپنی تقریر خود بناتے ہیں۔ اس برج سے تعلق رکھنے والے افراد بالعموم اڈھیر عمر میں کامیابی سے ہمکنار ہوتے ہیں، اور یہ کامیابی ان کی موت کے وقت تک جاری رہتی ہے۔ سرطان افراد محنتی اور باضمیر ہوتے ہیں۔ سرطان افراد باصلاحیت انسان ہونے کے ساتھ ساتھ کسی کا ظلم زیادہ عرصہ تک برداشت نہیں کرتے۔ سرطان افراد اپنے کاروبار میں بڑے کامیاب رہتے ہیں۔ ان کو ذرا سی بات پر ہمت نہیں چھوڑنی چاہیے، بلکہ مسلسل محنت اور ثابت قدمی سے کامیابی حاصل کرنی چاہیے۔ سرطان افراد کمائی کرنے کی بہترین صلاحیت رکھتے ہیں۔ ان کی خواہش ہوتی ہے کہ یہ دنیا ساری نعمتیں جمع کر لیں۔ بعض اوقات ان کے دل کے اندر یہ خواہش پیدا ہوتی ہے کہ یہ جوا کھیلیں یا سٹہ بازی کریں، لیکن یہ سب کچھ انہیں پریشانی دیتی ہے۔ یہ ہر وہ کام سیکھ لیتے ہیں جس کے بارے میں ارادہ کر لیتے ہیں۔ یہ ہمیشہ اپنے معاملات کا اظہار کرنا پسند کرتے ہیں۔ سرطان افراد غور و فکر اور تنہائی کے عادی ہوتے ہیں۔ ان پر قنوطیت اور یاسیت کے دورے بعض اوقات پریشانی کا باعث ہوتے ہیں۔ سرطان افراد بزدل اور الگ تھلگ رہتے ہیں، لیکن یہ دلچسپ اور مہماتی شخصیت کے مالک ہوتے ہیں۔ ان میں خوشی منانے اور دوستی کرنے کی صلاحیت موجود ہوتی ہے۔ یہ متکبر ہونے کے باوجود انا پسند اور خود پسند نہیں ہوتے۔ یہ صاف گو اور سخی ہوتے ہیں۔ یہ دوستوں سے وفاداری کا عہد نبھاتے ہیں۔ یہ ایسی شخصیت کے مالک ہوتے ہیں کہ جس کے سپرد ہم راز کر کے بھروسہ کیا جا سکتا ہے۔ سرطان افراد لکیر کے فقیر ہوتے ہیں اور انہی خطوط پر کام کرنا پسند کرتے ہیں جن پر صدیوں سے کام ہوتا چلا آ رہا ہوتا ہے۔ اس میں نہ تو تبدیلی لاتے ہیں اور نہ ہی کسی قسم کی جدت پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ افراد بڑے دوستی پسند ہوتے ہیں اور دوسروں کو خوش رکھتے ہیں۔ یہ لوگ اداسی اور افسردگی کے دوران ایسی حرکات کرتے ہیں جو لوگوں کے لیے نفرت کا باعث بنتی ہیں، اور لوگ ان سے کنارہ کش ہونے لگتے ہیں۔ ان کا مزاج کبھی سرد اور کبھی گرم ہوتا ہے، گویا ان کی طبیعت میں ٹھہراؤ اور یکسانیت نہیں ہوتی۔ سرطان افراد انتہائی شریف النفس، مخلص، ہمدرد اور محبت کرنے والے انسان ہوتے ہیں، اور یہ دوسروں کے کام آنے والے ہوتے ہیں۔ کسی ضرورت مند کو مجبور دیکھ کر تڑپ اٹھتے ہیں اور اس کی مالی اور اخلاقی مدد کر کے سکون و خوشی محسوس کرتے ہیں۔ یہ غریبوں اور ضرورت مند کی اس وقت تک مدد کرتے رہتے ہیں جب تک وہ اپنے پاؤں پر کھڑا نہیں ہو جاتا۔ یہ نیکی کر کے جتاتے نہیں۔ سرطان افراد پر سکون اور سازگار ماحول میں کام کرنے کے عادی ہوتے ہیں۔ سرطان افراد اپنے بڑوں کے بے حد احترام کرتے ہیں۔ ان کا حوصلہ نہایت پست اور جرأت کا بڑا فقدان ہوتا ہے۔ سرطان افراد کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ ان کی بیوی ان کے دل و جان سے پیار کرے اور ان کی من پسند ہو۔ سرطان افراد محبت کے شدید بھوکے ہوتے ہیں۔ جب انہیں اس قسم کی محبت مل جائے تو پھر وہ اپنی زندگی کی ہر متاع اپنی محبت پر قربان کر دیتے ہیں۔ سرطان افراد اپنی فطرت کے ہاتھوں مجبور اور بے بس ہوتے ہیں۔ وہ اپنے کاروبار میں یا زندگی کے جس شعبے میں بھی کام کر رہے ہوتے ہیں اس میں نقصان کو کسی صورت برداشت نہیں کرتے۔ وہ نقصان کے نام سے ہی خوف زدہ ہو جاتے ہیں۔ سرطان افراد اپنے زمانے کی شان و شوکت کے خوب دیکھتے ہیں اور اپنے گھر کے ماحول کو بھی اس قسم کا بنانے کی خواہش کرتے ہیں۔ برج سرطان سے تعلق رکھنے والے افراد قدیم عربی و سرائی ماحول پسند کرتے ہیں۔ سرطان افراد بڑے محتاط ہوتے ہیں۔ وہ اپنی حفاظت کے فن سے پوری طرح آشنا ہوتے ہیں۔ وہ لڑائی جھگڑے سے بہت گھبراتے اور کتراتے ہیں۔ برج سرطان سے تعلق رکھنے والے افراد میں خود کام کرنے کی صلاحیت بہت کم ہوتی ہے، جبکہ یہ دوسروں کے ماتحت بن کر کام کرنا پسند کرتے ہیں۔ مجموعی طور پر یہ تغیر پذیر فطرت اور بے قرار طبیعت کے مالک ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ سرطان افراد سخی، محنتی، قابل اعتماد اور پرکشش ہونے کے ساتھ تیز قوت حافظہ کے مالک بھی ہوتے ہیں۔